वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी मैंने पोस्ट पढ़ी है फेसबुक पे, एक अहले हदीस साथी ने की है। उसने लिखा है कि बरेलवी देवबंदी जो हैं वो जुमा के साथ ज़ोहर की नमाज़ भी अदा करते हैं जुमा के बाद, ताकि जुमा हमारा अगर ना हो तो ज़ोहर की नमाज़ तो कम अज़ कम रह जाए। इसकी हकीकत क्या है, मैं इसकी हकीकत बयान करने लगा हूँ। मैं एक अहले हदीस तालिब इल्म हूँ। इसमें हकीकत यही है कि हम जुमा के बाद 2 सुन्नतें सिर्फ़ अदा करते हैं अहले हदीस। तो मैंने अपने उस्ताद मोहतरम मौलाना मुफ्ती सिराज अहमद नव्वरल्लाहु मरकदहू से पूछा था, अर्ज़ की थी कि उस्ताद मोहतरम इस झंझट से मुझे निकालें कि इसकी हकीकत क्या है। तो उस्ताद मोहतरम नव्वरल्लाहु मरकदहू ने फरमाया कि बेटा, बात यूँ है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जुमा के बाद मस्जिद में बकिया सुन्नतें अदा फरमाते तो 4 ही पढ़ते, नवाफिल इलावा हैं, और अगर घर अदा फरमाते तो 2 पढ़ते। तो हमने मामूल बना लिया है, मस्जिद में भी अव्वल तो हम पढ़ते नहीं, पढ़ते हैं तो सिर्फ़ मस्जिद में पढ़ते हैं, तो वही हम 2 पढ़ते हैं जो घर आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जाकर अदा फरमाया करते थे। तो हमें मसले का जो है पूरी तरह मालूम ना होना इस बात की दलील है कि एक शख्स नया नया अहले हदीस हुआ तो मैंने 4 सुन्नतें अदा की, तो यही सवाल रिपीट करके मुझे कहने लगा कि भाई तू भी हनफी हो गया क्या? मैंने कहा यार कैसे, हनफी कैसे हुआ? मैंने तो कलमा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पढ़ा है भाई, क्या है? कहता है 2 पढ़ते हैं हम, तो 4 हनफियों की तरह तूने पढ़ी, इसलिए कि वो कहते हैं कि हमारी जुमा की नमाज देहात में या फिर जहाँ जो है अदालत वगैरह या कोई ऐसा सिस्टम नहीं है, बड़ी जामा मस्जिद हो, शराइत हैं जो, उसके मुताबिक उनकी जुमा नहीं होती, तो इसलिए एहतियातन 4 सुन्नतें पढ़ते हैं, 4 फ़र्ज़ पढ़ते हैं ज़ोहर के। अगरचे जुमा ना हो तो हमारी कम अज़ कम ज़ोहर की नमाज़ तो हो जाए। मैंने कहा प्यारे भाई, हमारे अहले हदीस उलमा से तहकीक करो। मैंने तहकीक की हुई है, सन 2000 से लेकर 2010 तक मैंने तहकीक की है। तहकीक के ज़मरे में ये बात आई कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब जुमा की नमाज अदा फरमाई, उसके बाद अगरचे मस्जिद में पढ़ते तो 4 सुन्नतें अदा फरमाते, अगर घर जाकर अदा फरमाते तो 2 पढ़ते। तो आपके नॉलेज में ये बात नहीं है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह दोनों नज़रों से देख रहा हूँ। सभी चाहते हैं कि हम जन्नत में जाएं, लेकिन ये क्या वजह है कि हम एक दूसरे से दूर हैं, नफ़रत की निगाह से देखते हैं और मसलकी तासुब में आकर किस हद तक हम जाते हैं। तो मैंने कहा कि प्यारे भाई, आप तहकीक करो, आप तहकीक करो, आपको मालूम नहीं, इल्म नहीं, आप दोबारा तहकीक करो। वो चला गया। तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि अभी मैंने जो पोस्ट पढ़ी है तो इसका जो खुलासा है यही है कि मौलाना पीर मोहम्मद शाह हनफी आलिम दीन है, यहाँ एक देहात की मस्जिद में आए, जुमा पढ़ाया। जुमा पढ़ाने के बाद उन्होंने कहा कि भाई मसला जो है यूँ है कि आप ने पढ़ा होगा, सुना होगा कि उलमा फरमाते हैं कि थाना कचहरी और तहसील बड़ी हाई लेवल की मस्जिद, जामा मस्जिद हो,
بڑے شرائط لاگو کر کے اس کے بعد اس میں جمعہ ہوتا ہے۔ انہوں نے یہاں ایک ٹیکنیکل طور پہ مسئلہ بتایا کہ آج تک مجھے یاد ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ بات یوں نہیں، بات یوں ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو شرائط لگائے ہیں وہ اس وجہ سے ہیں کہ دو ایک ہی مسجد کے جو ہے نا وہ مقتدی تھے، یا پھر ایک مؤذن تھا، ایک قاری صاحب تھے، اور ان کی آپس میں انبن ہو گئی، تو آ کر امام ابو حنیفہ نور اللہ مرقدہ سے آ کر مسئلہ پوچھا۔ کہا کہ جی ہم جو ہے امام ابو حنیفہ نور اللہ مرقدہ نے جو مسئلہ بتایا کہ ایک ہی مسجد کے جو ہیں بندے انہوں نے اختلاف کیا ہے، تو لہذا میرا فتویٰ ہے کہ مسجد جو ہے وہی جامع مسجد ہے، اسی میں ہی جمعہ ہوگا، ادروائز یہ شرائط لگا دیں۔ تو مسئلے کی سچویشن جو ہے یوں تھی، ان کے انتشار کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے یہ فتویٰ جاری کیا کہ حدیث تو وہی ہے کہ دو بندے بھی ہو جائیں جمعہ ہو جاتا ہے، لیکن شرائط یہ لگائے اس مسئلے کی سچویشن کو ختم کرنے کے لیے۔ انتشار پڑ گیا تھا، تو انہوں نے جب فتویٰ دیا تو لوگوں نے اس جو مسجد زرار بنائی ہوئی تھی تو اس میں جانے سے منع ہو گئے، اور جو جامع مسجد تھی آلریڈی ہو رہا تھا جمعہ، وہاں انہوں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ تو وہ بیچارہ جو ہے وہ سارا دن مکھیاں مارتا ہوا گھر چلا گیا۔ ایک جمعہ، دو جمعے، تین جمعے گزرے، جب اس کو منہ کی کھانی پڑی، واپس وہاں آ گیا، معذرت بھی کی کہ میں نے مسجد علیحدہ بنائی، مجھے معذرت دے دیں۔ اور امام ابو حنیفہ نور اللہ مرقدہ سے بھی جا کر معذرت کی کہ جی حضرت آپ کے فتوے نے جو ہے مجھے سیدھا کر دیا ہے، اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، میں اپنی مسجد سے دستبردار ہوتا ہوں۔ تو یہ نوعیت تھی جناب پیر محمد شاہ صاحب حفظہ اللہ تعالی، اگرچہ زندہ ہیں، اگرچہ وفات پا گئے ہیں، تو اس پہ بھی بولا جا سکتا ہے، حفظہ اللہ تعالی، اللہ ان کی حفاظت فرمائے، جہنم سے حفاظت فرمائے اور قبر کے عذاب سے حفاظت فرمائے۔ حفظہ اللہ تعالی نے یوں بتایا کہ بھائی بات یہ تھی، لیکن یہاں جمعے کے لیے یہاں افتتاح ہوا ہے، تو آپ یہاں قریبی جو ہیں نماز ادا کیا کرو، بلا جھجک کیا کرو، اور یہاں پہ آ کر جمعہ پڑھا کرو۔ تو جو متعصب ہیں وہ اس بات پہ کھڑے ہیں، ہر جماعت میں متعصب بھی ہیں، غیر متعصب بھی ہیں، اور جو متعصب ہیں وہ اسی بات پہ کھڑے ہوئے ہیں، بات کہتے بھی ہیں۔ کچھ قراء میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے اور وہ کہتے ہیں، لیکن مسئلہ جو ہے حقیقت وہی ہے جو علماء اہل حدیث بیان فرماتے ہیں کہ حدیث پاک ہے کہ اس کے لیے شرائط نہیں ہیں کہ دیہات ہے، گاؤں ہے، جو بھی ہے وہاں پہ جمعہ ہو سکتا ہے، 2 بندے ہوں، 4 بندے ہوں، 10 بندے ہوں، جتنے بھی ہوں ہو سکتا ہے، شرائط کی پابندی نہیں ہے۔ علماء احناف بھی مانتے ہیں حقیقتاً یہی بات ہے، لیکن جو متعصب ہیں، کٹر حنفی ہیں، جیسے کٹر اہل حدیث کہ جی رفع الیدین کے بغیر نماز ہوتی ہی نہیں، اور جو متعصب نہیں، غیر متعصب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سنت کا تارک ہے، ہم یہ فتویٰ نہیں لگا سکتے کہ اس کی نماز ہی نہیں ہوتی۔ تو یہ مسئلہ ہے، اللہ پاک ہمیں سمجھ عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں مسلکی تعصب کی جیسی لعنت سے محفوظ فرمائے، اور ہمیں مسئلہ یہ بات بھی نہیں کہ سب اہل حدیث عوام الناس میں سے لوگ سمجھ کر ہر حدیث کو خود پڑھ کے عمل کرتے ہیں،
उलमा के पीछे चल रहे हैं, उलमा के एतमाद पे चल रहे हैं। मैं एक जाहिल सा बंदा हूँ, मैं नमाज़ पढ़ता था, अब भी पढ़ता हूँ। तो जो भी मसला पेश आए तो उलमा से पूछते हैं, उलमा के एतमाद पर यकीन कर लेते हैं। बस फ़र्क इतना है, मैं तकरीबन जो है 3-4 उलमा से वही एक मसला डिस्कस करता हूँ। उसमें से मुझे पता लगता है कि दलाइल किस तरफ हैं, एक जैसे दलाइल किस तरफ हैं, तो उसी तरफ जो है रुझान कर लेता हूँ मैं। तो अल्लाह पाक हमें समझ अता फरमाए, अल्लाह पाक हमें खामखा किसी पर इल्ज़ाम लगाने से बचाए। कब्र एक अकेली आनी है, किसी ने नहीं छुड़वाना। शफाअत होगी तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की होगी। किसी मसलक वाले ने किसी की शफाअत नहीं करानी। इसीलिए हमें अपनी कब्र को सामने रख कर मसला देखना चाहिए, सुनना चाहिए। अल्लाह पाक मसला की तासुब से बचाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।